अस्सलामुअलैकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, आज हम लोग जाने वाले हैं मक्का की लोकल ज़ियारत के लिए बाय वॉक। जो भी रहेगा आसपास वो सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं आज। और जैसे जैसे जो सारी चीज़ें आती रहेगी मैं आपको दिखाता रहूँगा, तो आप भी ज़ियारत करते रहो, देखते रहो कैसा क्या क्या हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर। रब्बिल आलमीन। अभी फ़िलहाल हम लोग हरम शरीफ में खड़े हैं। उस ज़माने में मताफ बहुत छोटा था और जो हजर अस्वद से पहले मैंने जो गोल्डन पत्ती बताई थी ना, वो रुकने यमानी है। बिल्कुल ठीक उसी के 10-15 कदम पे हज़रत उम्मे हानी का मकान था। हुजूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी उम्मे हानी। तो आप सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैदाइश का मकान इंशाल्लाह वो भी दिखाएंगे आपको। जब आपको ये हुक्म हुआ था कि आप मक्का छोड़ करके मदीना चले जाओ, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले हरम शरीफ में आए, फिर वहाँ खाने काबा को अलविदा करते हुए आप सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मकान पे आए। तो सिद्दीक़ अकबर का मकान कहाँ पे था? ये जो सामने बिल्डिंग नज़र आती है ना, इसी जगह पे सैयदना सिद्दीक़ अकबर का मकान था। और ये सामने जो गली नज़र आती है, पूरा इसका नाम मिसफला मोहल्ला। इस गली का नाम मिसफला मोहल्ला। अक्सर सहाबाए किराम की ज़िंदगी इसी मोहल्ले में गुजरी है। हत्ता कि हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो मक्के की सरज़मीन पर ईमान लाने के बाद आपके ऊपर जो जुल्म सितम किया जाता था, यही वो गलियां हैं। आगे जाने के बाद दो रास्ते आते हैं, राइट और लेफ़्ट वाला जो रास्ता जाता है ना, वो सारा हिजरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का छोड़ करके मदीना जा रहे थे ना, उसी रास्ते से आप गुजरे और फिर सबसे पहले कहाँ पे पहुँचे थे? गारे सोर में। तो आप सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो यहाँ पे इन लोगों ने एक नापाक साजिश की थी, एक मीटिंग किया था जिसका नाम है दारुन नदवा, वो भी इंशाल्लाह मैं बताऊँगा आपको। अब यहाँ से हम लोग चलेंगे हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला के ईमान लाने का वाक़या मैं आपको बयान करता हूँ आगे। और उसके बाद जहाँ पे बच्चियों को ज़िंदा दफन कर दिया जाता था, आज भी वो कब्रिस्तान मौजूद है। इंशाल्लाह वो भी आपको ज़ियारत कराता हूँ। धीरे धीरे उरूज पे खड़ा इस्लाम आम हुआ। तो उस ज़माने में मक्के में दो बड़े पहलवान मशहूर थे। एक का नाम अबू जहल और दूसरे का नाम उमर फ़ारूक आज़म। अबे हज़रत उमर फ़ारूक आज़म इस्लाम कबूल नहीं किया था। उससे पहले मोमिन लोग जो है छुप छुप के नमाज़ें पढ़ते थे, सब कुछ किया करते थे। तो हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अभी इस्लाम कबूल नहीं किया था। उस वक्त दुश्मनी का ये आलम था कि अपने घर से एक मरतबा नंगी तलवार लेकर के निकले और ये इरादा किया था कि आज तो नऊज़ुबिल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर कलम कर दूंगा। ये नज़र आता ना, ये देखो जबल उमर लिखा हुआ है। इसी जगह पे बहुत बड़ा पहाड़ है। ये हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला का ईमान लाने का वाक़या जो है मैं बयान करता हूँ धीरे धीरे। यही वो जगह थी। यहाँ पे इतना बड़ा पहाड़ था कि इस पहाड़ को तोड़ने में कितनी बड़ी बड़ी मशीनरियाँ फेल हो गई। उसके बाद जो है कि अभी यहाँ पे जो बिल्डिंग बनी उसी का नाम है जबल उमर। तो मैं आपको वाक़या बयान करता हूँ, धीरे धीरे चलें। तो हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब घर से निकले तो लोगों ने पूछा कि उमर कहाँ का इरादा है? बड़े गुस्से में है। बोला कि नऊज़ुबिल्लाह तो मोहम्मद का सर कलम कर दूँगा। तो फिर लोगों ने कहा कि उनके पास बाद में जाइए, पहले अपने घर की खबर लो। तुम्हारे बहन और बहनोई खुद उनके ऊपर ईमान ला चुके हैं, तुम दूसरे को क्या तालीम दोगे? तो फिर हज़रत उमर फ़ारूक आज़म जब उनकी बहन के घर पे आए तो घर के अंदर से कुरान की तिलावत की आवाज़ आ रही थी। तो दस्तक दिया तो देखा कि उनकी बहन ने दरवाज़ा खोला। जब घर में देखा तो कुरान की तिलावत की आवाज़ आ रही थी। तो बहन से कहा गुस्से में, तो कुरान छीनने की कोशिश की। तो हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कि बहन ने उनको कुरान वगैरह दिया नहीं, न सुनाया। तो उमर फ़ारूक आज़म ने कहा कि वो कुरान सुनाओ जिसके ऊपर तुम ईमान लाए। तो उनकी बहन ने कहा कि अगर पहले तुम गुस्ल करो, पाक साफ़ हो जाओ और दिल की नीयतों को साफ़ कर लो। तो हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को गुस्ल करवाया, पाक साफ़ हुए। उसके बाद कुरान की जब तिलावत की उनकी बहन ने, तो हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दिल भर आया। और उसके बाद कहा कि चलो जिसकी नबी मोहम्मद के ऊपर तुम कलमा लेकर पढ़े हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में वही तलवार लेकर के फिर जा रहे थे। तो सहाबाए किराम ने देखा कि उमर आ रहे हैं, तो कहा कि या रसूलल्लाह उमर आता है। तो उसमें हज़रत सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला भी शामिल थे। तो कहा कि उमर आता है तो आने दो, अगर वो खैर से आता है, अच्छी नीयतें लेकर आता है तो खैर है, नहीं तो उसी की तलवार से उसका सर कलम कर दिया जाएगा। तो जैसे हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुँचे, आप बेसाख्ता जो है ज़बान से कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ के आप इस्लाम में दाखिल हुए। फिर हज़रत उमर फ़ारूक आज़म को कहा कि उमर बैठ जाओ। तो हज़रत उमर फ़ारूक आज़म ने कहा कि या रसूल अल्लाह, कसम उस वहदहुल ला शरीक की जिसकी कब्ज़े कुदरत में उमर की जान है,
अब उमर सुकून से नहीं बैठेगा। अब उससे पहले मुसलमान लोग सहाबाए किराम सरकार छुप छुप के नमाज़ें पढ़ते थे, अजानें नमाज़ें सब छुप छुप के पढ़ते थे। अब उमर फारूक आज़म ने ऐलान कर दिया कि या रसूलल्लाह आज से छुप छुप के नहीं, अलल ऐलान अजान भी होगी और नमाज भी हम लोग अलल ऐलान पढ़ेंगे। तो आप सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उमर को सीने से लगाया, दुआएं दी। उसके बाद जो कि इस्लाम तेज़ी से फैलता चला। उमर ने ऐलान किया है जिसके अंदर ताकत जो उमर के सामने आए, अगर जिसको औरतें बेवा करनी हो, बच्चे यतीम करना हो, वो उमर के सामने आए। अगर किसी की ज़रूरत है तो इस्लाम के सामने सहाबाए किराम और नबी के सामने आँख उठा करके देखेगा तो उमर उसकी आँख निकाल देगा। हज़रत उमर फारूक आज़म ने ऐलान किया। उसके बाद खुलेआम अज़ानें और नमाज़ें पढ़ना शुरू हुई। हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो सहाबी है जो इस्लाम कबूल करने के बाद इतनी बड़ी कुर्बानियाँ दी कि अल्लाह के रसूल ने खुद फरमाया अगर दुनिया में मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होते। तो यही वो जगह जो हमारे सामने है, हज़रत उमर फारूक। ये बहुत बड़ा पहाड़ था, इसका नाम है जबल उमर। होटल का नाम भी जबल उमर लिखा हुआ। वाक़या तो बहुत लंबा चौड़ा वाक़या है, लेकिन मुख्तसर आपको बता रहा हूँ। ये वो जगह है, ये सामने कब्रिस्तान है, ये पूरा कब्रिस्तान। और भी बहुत बड़ा कब्रिस्तान था, लेकिन अभी निशानी के तौर पे है ये कब्रिस्तान। मक्कातुल मुकर्रमा में आपको पहले ज़ियारत में बताया कि इतना जहालत इतनी थी कि जिस घर में बच्चे पैदा होते थे, बाप अपने हाथों से कुछ बेटी को ज़मीन में ज़िंदा दफन कर दिया करता था। उसकी कुछ झलकियाँ आज भी हमारे माशरे में है कि जिसके घर में 1, 2, 3, 4, 5 बच्चियाँ पैदा होती है साथ, तो न जाने क्या क्या औरतों के ऊपर मनहूस ताने देते रहते हैं। ये वो जहालत है। तो आप उस ज़माने में जिस घर में बच्ची पैदा होती थी उस घर को मनहूस समझा जाता था और बाप अपने हाथों से खुद ज़मीन में बच्चियों को ज़िंदा दफन कर दिया करते थे। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो इससे पहले हमारे हिंदुस्तान में भी एक ये रिवाज था, सती रिवाज, जिसको हिंदुओं में कहते हैं सती रिवाज। यानी अगर शोहर मर जाए तो औरत को ये हक था कि उसकी चिता पे जल के खाक हो जाए। लेकिन आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो जिन लड़कियों को ज़िंदा दफन कर दिया करते थे, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तालीम दी, इंसानियत और औरतों का मकाम बताया। जब सरकार यहाँ पे तशरीफ़ लाए तो यहाँ की और कब्र के अंदर से आवाज़ आई कि या रसूल अल्लाह, हमारा क्या कसूर था कि जिस घर में हम पैदा हुए हमारे बाप ने खुद हमें अपने हाथों से ज़मीन में ज़िंदा दफन कर दिया। हालांकि जिस घर में बच्चा पैदा होता है वो मुसलमान पैदा होता है, बाद में उसको जैसा माशरा मिलता है उस माशरे में, उस समाज के अंदर वो परवरिश पाता है। तो आप सरकार दो आलम ने जब ऐलान किया कि तुम लोगों ने जितना भी जो भी गुनाह किया है अगर इस्लाम कबूल करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारे सारे गुनाहों को माफ़ कर देगा। तो उन लड़कियों को ज़िंदा दफन करने में सबसे ज़्यादा जो मदद करने वाला शख्स था उसका नाम था दहिया कल्बी। क्या नाम? दहिया कल्बी। ये बहुत जालिम था उस ज़माने में। जब सरकार की बारगाह में पहुंचा तो सरकार ने कहा क्या? बोले हाँ, अगर तुम तौबा कर लो कि अल्लाह ताला तुम्हारे सारे गुनाहों को माफ़ कर देगा। तो कहा कि या रसूल अल्लाह, मेरे एक और गुनाह बड़ा है। तो कहा कि वो क्या है? तो कहा कि जब वो बिज़नेस के लिए ज़्यादा, हम लोग नहीं परदेश में कमाने के लिए ज़्यादा 1-2 साल के बाद आते हैं, तो कहा कि या रसूल अल्लाह, मैं परदेश कमाने के लिए गया था मुल्क शाम। उस वक्त मेरी बीवी हामिला थी, तो उसने वसीयत की थी अपनी बीवी को कि अगर लड़का पैदा हो तो परवरिश करना, अगर लड़की हो तो उसको ज़मीन में ज़िंदा दफन कर देना, मुझे लड़की नहीं चाहिए। लेकिन उसकी बीवी यानी माँ है ना, माँ का कलेजा क्या है, कैसा भी हो, काला कलोटा भी बेटा हो या बेटी हो, उसके जिगर का टुकड़ा है। तो जब बच्ची पैदा हुई तो उसने परवरिश की बच्ची की, यहाँ तक कि वो 3 साल की बड़ी बच्ची हो गई, अपने घर के आंगन में खेलने के बराबर हो गई। अब जब वो परदेश से आया तो देखा कि घर के आंगन में एक लड़की है जो खेल रही है, घर में आती है जाती है और उस बाप के गले से लगती है, कभी कंधों पे चढ़ती है, तो वो धक्का दे के गुस्से से फेंक देता है। तो उसकी बीवी से पूछा कि ये कौन है? तो बीवी बर्दाश्त से बाहर हो गई और जो है कि दिल पे पत्थर रख करके कहा कि ये हमारी बेटी है। मेरा कलेजा ना चाहा, मेरा दिल ऐसा ना चाहा कि उसको मैं इस तरह करूं, मैंने इसको परवरिश की है। तो वो जो है कि बच्ची को बार बार मुंह पे कोसता था, धक्के मारता था, इस तरह जुल्म करने पे आमादा हो गया। जब रात होने का वक्त आया तो उसने अपनी बीवी को कहा कि बच्ची को ज़रा नहलाओ, कपड़े पहनाओ। अच्छे कपड़े पहनाए, रात का वक्त हुआ ना तो अपनी बच्ची को लेकर के जाने लगा। तो बच्ची ये सोची कि मेरा बाप मुझे कहीं घुमाने के लिए लेके जा रहा है। अब वो जैसे जा रहा था तो बच्ची को बार बार कोसता था। बच्ची बाप का मुंह चूमती। 3 साल के बाद पहली मरतबा बाप का चेहरा देखा।
رات کا وقت آیا تو یہاں پہ آ کر کے کھڈا کھودنے لگا. بیٹی ساتھ میں کھڑی ہے, باپ کو پسینہ آ رہا ہے, بیٹی اپنے کپڑے سے باپ کا پسینہ صاف کر رہی ہے. یعنی بیٹیوں کے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا ماں باپ کے لیے پیار رکھا ہے کہ اگر بیٹا دوسرے پڑوس میں رہتا ہے پھر بھی اتنی خبر نہیں رکھتا, لیکن اگر بیٹی کو پتہ چلے وہ دوسرے گاؤں میں ہے کہ میرے باپ کو یہ, میری ماں کو یہ تکلیف ہوئی, تو دوڑتی ہوئی چلی آتی ہے خبر لینے کے لیے. وہ جب وہ کھڈا کھودنے لگا, بیٹی پسینہ صاف کر رہی ہے, بار بار پانی دے رہی ہے, لیکن وہ ایک غصے کے مارے میں, کیونکہ جہالت تھی. اب جب کھڈا کھود دیا, وہ بچی کو اٹھا کر کے زمین میں ڈال رہا ہے. بیٹی بار بار باپ کا منہ چوم رہی ہے. تو کہا کہ میرے باپ, درود شریف پر اللہم صلی علی سیدنا. یہ واقعہ ایسا ہے نا, میں پہلے بھی بولا ہوں کہ اسلام اتنے آسانی کے ساتھ ہم تک نہیں پہنچا ہے. ان لوگوں نے لوہے کے چنے چبائے اسلام پہنچانے کے لیے ہم تک. تو بیٹی معصوم بیٹی ہے, معصوم بچی ہے, پھر بھی رحم نہیں آتا تھا. تو کہا کہ میرے باپ آپ کیا کر رہے ہیں؟ زمین میں دابا اور اس کے بعد اس کے اوپر بڑے بڑے پتھر ڈال دیے. خود باپ نے اپنے ہاتھوں سے بچے کو سلا کر کے بڑے بڑے پتھر اوپر ڈال دیے. بیٹی جو ہے کہ بار بار باپ کا دامن پکڑ رہی ہے, چہرے پہ ہاتھ پھیر رہی ہے, داڑھی پکڑ رہی ہے. تو کہا کہ میرا ظلم کیا ہے؟ بس کچھ نہیں سنا, اس نے بچے کو زمین میں دفن کر دیا. ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جب وہ پہنچا تھا, کہا کہ یا رسول اللہ میں نے یہ بھی گناہ کیا ہے. اسلام دیکھو کتنا پاکیزہ دین اللہ نے ہمیں دیا ہے. تو کہا کہ اگر تو سچے دل سے توبہ کر لے اور اسلام قبول کر لے, اللہ تعالیٰ یہ گناہ بھی تیرا معاف کر دے گا. کون سا گناہ؟ جو اپنے ہاتھوں سے بیٹی کو زمین میں دفن کر دینے والا. بولا کہ یہ گناہ بھی تیرا اللہ ہاں سارے گناہ کو معاف کر دیتا ہے سوائے ایک گناہ, شرک. اللہ تعالیٰ شرک کو معاف نہیں کرتا, باقی سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اسی سرزمین مکہ میں ایک ایسی دعا مانگی تھی ناز والی کہ اللہ عورتوں کو جو مقام, عورتوں کی عزت کے لیے دعائیں مانگی. اس واقعے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں کو اتنا بڑا مقام عطا فرمایا ہے. دھیان سے سنو کہ قرآن کے اندر آدمیوں کے نام سے سورت نازل نہیں ہوئی, سورۃ النساء عورتوں کے نام سے سورت نازل ہوئی ہے. اتنا بڑا مقام, اور اس کے اندر پورے حقوق بتائے گئے ہیں. تو یہی وہ جگہ ہے, یہی وہ مکہ ہے. اتنا ظلم و ستم ہونے کے بعد بھی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان ظالموں کو سینے سے لگایا, دعائیں دی, محبتوں کا پیغام دیا. اتنا ظلم کرنے کے بعد بھی اللہ کے رسول نے کسی کے لیے بد دعا نہیں کی, بلکہ اپنا پیغام, اپنے اخلاق, اپنے کردار, اپنے کیریکٹر سے لوگوں کو اسلام ایسا پہنچا ہے, دلوں کے اندر ایسا اسلام اتارا ہے کہ جس نے اسلام, جتنا بڑا ظالم تھا نا, اسلام قبول کرنے کے بعد وہ اتنا مضبوط مسلمان بنا ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب کریم ان معصوم بچیوں کی مغفرت فرمائے, ان کے صدقے میں ہم تمام کے خاندان والوں کی مرحوم کی مغفرت فرمائے. اور جن صحابہ کرام نے بڑی مصیبتوں کا سامنا کر کے اسلام ہم تک پہنچایا, اللہ اسی اسلام کی مشن کو آگے لے کر کے چلنے کے ہمیں توفیق عطا فرمائے. یا اللہ یہ مکہ المکرمہ کی مقدس زیارتیں کر رہے ہیں, جو اسلام کا ایک واقعات اتہاس جو ہم پیش کر رہے ہیں, رب کریم اس کے اوپر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم تمام کو صبر و استقامت عطا فرما, ایک دوسرے کا قدر و قیمت اور احترام کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے معاشرے سے جہالت کو دور فرما کر ہمیں دینی تعلیمات سے مالا مال فرما. یا اللہ ہم تمام کو دونوں جہان کی خیر عطا فرما, دونوں جہان کی برکت عطا فرما. ہمیں اسلام پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما, ایمان پر خاتمہ بالخیر عطا فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. خلق وہ 5 آیتیں وہاں پہ نازل ہوئی. اب اعلان نبوت کا حکم ہوا 40 سال کی عمر میں. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ میرے حبیب اب مکے والوں میں جا کر کے اعلان کر دو کہ میں اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں, تم اللہ کو ایک خدا تسلیم کر لو اور مجھے اللہ کا رسول تسلیم کر لو, تم کامیاب ہو جاؤ گے. تو وہ اعلان نبوت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ جو سامنے نظر آتا ہے یہ پہاڑ تھا, ابھی بھی پہاڑی ہے, اس کے اوپر یہ بلڈنگ بنی ہے, اس کا نام ہے جبل ابو قبیس, جبل ابو قبیس. تو آپ صلی اللہ تعالیٰ نے تمام سردار مکہ کو جمع کیا, مکے والوں کو, اور یہ اعلان فرمایا تھا یا معاشر القریش, اے مکے والو اگر میں تمہیں یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر ہے جو تم پر حملہ کرنے والا ہے, کیا تم یقین کر لو گے؟ تو تمام مکے والوں نے کیا کہا؟ صدقت یا محمد,
मोहम्मद आप सल्लल्लाहु का नाम है, अगर ये कहते कि या रसूल अल्लाह, रसूल मतलब अल्लाह की तरफ से भेजे हुए, तो सबने कहा कि सद्दक़्त या मोहम्मद, मोहम्मद अब तुम्हारी बात मान लेंगे, इसलिए कि कभी तुम झूठ बोले नहीं है। तो सरकार ने फरमाया कि इस पहाड़ के पीछे लश्कर है या नहीं है तुम्हें नहीं मालूम, मेरे कहने पर तुम यकीन करते हो तो मेरे ही कहने पर अल्लाह को एक तस्लीम कर लो। बस ये लफ्ज़ कहना था कि दुश्मन लोग उठ करके चले गए और जो कि न जाने कौन कौन सा जुल्म इनके ऊपर करने लगे। तो उसमें अबू लहब जो आप सल्लल्लाहु का सगा चचा था, उसने आप सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इसी जगह पे गालियाँ दी। अल्लाह ताला को ये बात नापसंद आई और सूरतुल लहब तब्बत यदा अबी लहब व तब, ये इसी जगह पे नाजिल हुई, उसकी बर्बादी का ऐलान हुआ। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दो बेटियां इस निकाह से पहले अबू लहब के दो बेटों के साथ निकाह में थी। जब सरकार ने यहाँ पे ऐलान किया और अबू लहब ने गालियाँ दी तो उसकी बर्बादी का ऐलान कुरान में हुआ। इस बात पर उसके दोनों बेटों ने अल्लाह के रसूल, दोनों बेटियों को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दोनों बेटियों को अबू लहब के दोनों बेटों ने तलाक दे दी थी। इसी जगह पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इस बात का बड़ा सदमा गुजरा था, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बड़े ठंडे कलेजे से इसको बर्दाश्त किया। अल्लाह ताला ने आपके ऊपर सुकून नाज़िल फरमाया था। दूसरा एक वाक़या, ये कुछ मन गलत कहते हैं, लेकिन आपने ये सुना कि वो बुढ़ियाँ कचरा डाला करती थी। वल्लाहु आलम, अल्लाह बेहतर जानता है ये वाक़या सही गलत जो है, लेकिन अक्सर उलमा किराम मना करते कि ये वाक़या मत बयान किया करो। लेकिन हमें एक नबी के अखलाक की बात जो करते हैं कि भाई वो बताते हैं कि यही वो जगह है, वो सामने जो एक खिड़कियाँ जैसा नज़र आता है यहाँ पे, यानी इधर मकान था, कहते हैं वल्लाहु आलम। तो वो रोज़ाना वो बुढ़िया जब कचरा फेंकती थी ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता एक था आने जाने का, सरकार का वो सामने जो ना मकान है, वो जो पीले कलर का मकान नजर आता है ना, वो आप सल्लल्लाहु की पैदाइश का मकान है। तो सरकार जब यहाँ से गुजरते थे ना तो वो कचरा डाला करती थी। तो एक मरतबा कचरा नहीं फेंका तो सहाबा किराम को सरकार ने कहा कि क्या बात है, आज कचरा नहीं फेंका गया, और हमारे वहाँ अगर हमारे पर को कचरा फेंके तो उसी वक्त उसका बदला लेंगे, उसकी हालत ख़राब कर देंगे। लेकिन सरकार यहाँ 3 दिन आपने बर्दाश्त किया, खामोश रहे। तीसरे दिन कचरा नहीं फेंका तो सरकार ने सहाबा के पूछा जरा पता करो आज कचरा क्यों नहीं फेंका गया। तो देखा कि वो बुढ़िया बीमार थी। तो सरकार ने कहा कि बीमार, चलो खबर के लिए चलें। तो जब गए तो बुढ़िया ने कहा कि मोहम्मद अच्छा मौका तलाश किया है बदला लेने का, जब मैं तंदुरुस्त थी तो आप नहीं आए और आप बीमार हुई तो बदला लेने के लिए आए। तो कहा कि माँ जी बदला लेने नहीं, पता चला कि आप बीमार है तो आपकी बीमार पुरसी के लिए आए। तो कहा कि मोहम्मद अगर यही आपके अखलाक हैं तो मुझे कलमा पढ़ा दो, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। कलमा पढ़ करके अल्लाह के रसूल ने किसी को ज़बरदस्ती नहीं किया, आज तक इस्लाम के लिए किसी को ज़बरदस्ती नहीं कोई तलवारें चलाई। हाँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़बान जिसके सामने खुली उसका मुकद्दर जागा, वो कलमा पढ़ करके इस्लाम में दाखिल हुआ। इस्लाम फैलाने के लिए हमारे नबी को अल्लाह ताला ने वो किरदार, वो अखलाक और वो एक जो है कि अनमोल अल्लाह के रसूल की ज़बान में वो तासीर अल्लाह ने पैदा फरमाई थी कि जिसके सामने ज़बान खोले ना वो कलमा पढ़ने पर मजबूर हो गए। अफसोस सद अफसोस कि अबू जहल के साथ में रहे लेकिन उसको ईमान नसीब न हुआ। अबू जहल, उतबा, शैबा, ये बड़े बड़े कुफ़ार लोग, इन लोगों को ईमान नसीब न हुआ। अब ये देखो इस्लाम के अंदर बल्कि दुनिया के अंदर अच्छे का अंजाम अच्छा, बुरे का अंजाम बुरा। ये सामने जो टीवी स्क्रीन नज़र आती है ना, ये बहुत बड़ा टॉयलेट है, इसका नाम है टॉयलेट अबू जहल। अब आप सोच लो, नबी के साथ दुश्मनी की, इस्लाम की दुश्मनी में उतरा, कयामत तक लोग इसके नाम पर पेशाब करेंगे। आप किसी को भी पूछो काम करने वाला, टॉयलेट अबू जहल कहाँ पे, तो ये बताएगा ये टॉयलेट अबू जहल। ये वो सरजमीन मक्का है जहाँ पर जिस दिन हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस खाकदान गिट्टी पर तशरीफ़ लाए हज़रत आमिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वहाँ, तो सरकार सैयदना आमिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का यही मकान था, झुपड़ी यहाँ पर झोंपड़ी थी। अभी इसको लाइब्रेरी बनाया गया। जब हुज़ूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपके वालिद मोहतरम का साया 6 माह पहले सर से उठ चुका था, आप दुर यतीम बनकर के दुनिया में तशरीफ़ लाए। तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपके दादा आपकी दादी, हमेशा आपके दादा ये कहते थे अपनी दादी को कि तू आमिना से पूछ कि तू कौन सी खुशबू लगाती है। यानी जिस से हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपके वतन में आए ना, तो आपके जिस्म से एक अजीब खुशबू आती थी, और ऐसे खुशबू को दुनिया में नहीं पाई जाती थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा, तो आपके दादा ससुर हुए ना,
تو آپ حالانکہ آمینہ کو بیٹی کی طرح رکھتے تھے لیکن پھر بھی بہت ادب کرتے تھے. آپ اپنی اہلیہ سے افسر کے دادا اپنی دادی سے کہتے تھے کہ آمینہ کو تو پوچھ یہ خوشبو کہاں سے لاتی ہے, کہاں سے لگاتی ہے. تو حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا نا تو کہا کہ جب سے میرے جسم میں آپ کی نسل جو آئی ہے اس کے بعد سے لے کر یہ خوشبو میرے جسم سے آتی ہے, میں کہیں سے بھی خوشبو لگاتی نہیں ہوں. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس دن پیدا ہوئے تو غریبی کا یہ عالم تھا. حالانکہ آپ کے ٹھوکر میں زمانہ تھا, ہم غریب نہیں کہہ سکتے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پرورش اس انداز میں فرمائی کہ کہتے ہیں کہ دونوں ہاتھ خالی تھے. حالانکہ جنت کی کنجی اللہ نے آپ کو عطا فرمائی تھی لیکن دونوں ہاتھ خالی تھے. اگر ہاتھ کیا اٹھانا, ٹھوکر مارتے تو زمین سے ایک سونا اگل جاتا تھا. زمانہ آپ کی ٹھوکروں میں تھا. حضرت آمینہ فرماتے کہ جس وقت میرے بیٹے محمد صلی اللہ تعالی وسلم کی پیدائش ہوئی تو صبح صادق کا وقت تھا, یعنی روشنی کا وقت تھا, ابھی فجر کی اذان نہ ہوئی تھی. تو میرے گھر میں اتنا اندھیرا تھا کہ چراغ جلانے کے لیے تیل بھی نہیں تھا. آپ نے ڈیوو ہرگاؤ مٹے تیل, چراغ جلانے کے لیے تیل بھی نہیں تھا. لیکن جیسے ہی میرے بیٹے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے, یعنی پیدا ہوئے, اتنی روشنی پھیلی نہ میرے گھر میں نہ مکے میں, بلکہ میرے گھر سے اتنی روشنی پھیلی کہ ایران, ملک ایران, دوسرے ملک ایران کے چراگاہوں میں, جنگلوں میں رات میں چرنے والی بکریوں کے گلے میں جو رسیاں ہوتی تھی نا اس کو بھی میں دیکھ سکتی تھی. سبحان اللہ, کتنا بڑا معجزہ پیش آیا. جیسے سرکار دنیا میں تشریف لائے, آتے ہی آپ نے سجدے میں سر رکھ دیا اور زبان پاک سے یہ الفاظ نکلا, یا رب حبلی امتی, یا رب حبلی امتی. آپ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی رفتہ رفتہ بڑھتی چلی. بڑے جو بھی آتے تھے نا تو معجزہ مانگتے تھے, معجزہ طلب کرتے, یعنی کوئی ایسا کرشمہ دکھاؤ جسے دیکھ کر کے ہم ایمان لے آئے. ایسے سرکار نے بہت سراپا معجزہ بنا کر کے دنیا میں بھیجا. تو ابو جہل جو دشمن تھا اس کا ایک دوست تھا حبیب اجمی, کیا نام, وہ یمن کا رہنے والا تھا. اس نے کہا کہ ایک کام کر, تو جو نا محمد سے یہ ایسا بول کہ اگر تو نبی ہے تو ایک کام کر, چاند کے 2 ٹکڑے کر کے دکھا. ابو جہل یہ کہتا تھا, یعنی سرکار جو بھی معجزے دکھاتے تھے نا وہ جادوگر کہتا تھا, نعوذ باللہ, ابو جہل. تو ابو جہل یہ کہتا کہ جادو زمین پہ چل سکتا ہے, آسمان پہ کسی کا جادو چلتا نہیں ہے. تو اس نے حبیب اجمی کو کہا, حبیب اجمی ابو جہل کا بڑا دوست تھا, تو اس نے 2 سوال لے کر کے آیا. اس نے کہا ایک سوال تو میں کروں گا لیکن دوسرا سوال کیے بغیر مجھے اس کا جواب چاہیے تو میں ایمان لے آؤں گا. پہلا سوال یہ کہ تم چاند کے 2 ٹکڑے کر کے دکھاؤ. اب جب یہ معجزہ پیش آئے نا, اس سے پہلے آج بھی ہمارے ہندوستان کے اندر اس میں بابا رتن ہندی کر کے ایک جو بزرگ ہیں, واللہ عالم بالصواب, اس کے بارے میں بھی الگ الگ روایتیں ہیں. تو آپ کی مزار ملک ہندوستان میں ہے. تو پہلے کے زمانے میں یہاں سے ملک شام بزنس کے لیے جو جاتے تھے نا تو ادھر سے ہی راستہ ہوتا تھا. تو جب وہ یہاں سے ان کا گزر ہوا نا تو دیکھا کہ ایک ندی کے کنارے ایک چھوٹا بچہ کھڑا ہے. بکریوں کا ریور آگے نکل گیا ہے, ندیاں پار کر لی, لیکن ایک چھوٹا بچہ کھڑا ہے. تو بابا رتن ہندی جو ہمارے ہندوستان کا ہے, آپ یوٹیوب پہ کرو گے تو اس کا مل جائے گا. تو اس نے کیا کہ وہ چھوٹے بچے کو, وہ سمجھا کہ اس بچے کو ندی پار کرنی ہے, لیکن ہمارے آقا کو ندی پار کرنے کے لیے کسی کی ضرورت نہیں تھی. یہ بابا رتن ہندی کا مقدر چمکنے والا تھا, ایک سہارا ذریعہ بنا. اس نے چھوٹے بچے کو سر کندھوں پہ اٹھایا اور ندی پار کرا دی. آج بھی ہمارا کوئی کام کرے نا, بولا کہ ٹھیلے اٹھا لو, کوئی بھی چیز دیتے ہیں, بولا جزاک اللہ, آپ کا بہت بہت شکر ہے, آپ نے میری مدد کی, اللہ آپ کو اس کا اجر دے. ہم دعا دیتے ہیں نا, اسی طریقے سے وہ چھوٹا بچہ کون تھا, وہ ہمارے پیارے آقا تھے. ہمارے آقا چھوٹے نہیں لیکن ایک روایت کے طور چھوٹے. تو سرکار کو کندھے پہ اٹھا کر کے جب ندی پار کرائے تھے نا, اسی دوران میں سرکار کی زبان سے یہ نکلا تھا, اللہ تیری عمر دراز کرے, اللہ تیری عمر دراز کرے, اللہ تیری عمر دراز کرے. کتنی مرتبہ نکلا تھا, 7 مرتبہ. کتنے مرتبہ, 7 مرتبہ. تو جب یہ واقعہ پیش آیا تو یہ واقعے کا اثر ہندوستان میں بھی دیکھا گیا. تو لوگوں نے یہ کہا تھا کہ بابا رتن ہندی تم تو عرب جاتے رہتے ہو ملک شام کی طرف, یہ واقعہ ذرا دیکھو کیا ہے عرب کے اندر, یہ کوئی ہے جس نے چاند کے 2 ٹکڑے کیے ہیں, وہ کون ہے, کیا ہے. تو وہ مخصوص طور پہ وہ خاص کر کے پھر آیا. جب پتہ چلا تو آپ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, یہ سامنے والا جو پہاڑ نظر آتا ہے, یہ سامنے والا پہاڑ, اس کا نام ہے شق القمر کا جو واقعہ پیش آیا, چاند کے 2 ٹکڑے. تو سرکار وہاں پہ کھڑے ہوئے. اگر میں کچھ بولوں تو میری آواز آپ سمجھے نا کہ بھائی حافظ صاحب کی آواز ہے, سلیم بھائی کی آواز ہے. ہمارے آقا نے بولا نہیں تھا کہ چاند 2 ٹکڑے ہو جا, کیا کیا تھا,
यानी चांद भी हमारे नबी के इशारे को जा। सरकार ने जैसे इशारा किया ना, चांद ने अपना कलेजा चीर दिया। कान ने भी चले कलेजा चीर के नबी के कदमों में रख दिया, चांद के 2 टुकड़े हो गए। ये वाक्य इसी जगह पे पेश आया। तो बाबा रतन हिंदी यहाँ पे आया तो पता चला, तो फिर आप सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुँचा तो सारे वाक्य क्या, तो कहा कि रतन हिंदी क्या तेरे लिए, उसने भी कुछ मौजिज़ा तलब किया, कुछ बातें की, तो कहा कि रतन हिंदी क्या तेरे लिए मेरा वो मौजिज़ा कम नहीं है कि जब मैं छोटा बच्चा था मुझे नदी पार करानी थी तो तूने मुझे अपने कंधों पे उठाया था और 7 मरतबा मेरी ज़बान से निकला था, अल्लाह तेरी जो उम्र दराज करे। तो उस रतन हिंदी को ये बसारत मिली थी, उन्होंने 700 साल की उम्र पाई है। कितनी? 700 साल की। तो कहा कि अल्लाह ताला ने तुझे 700 साल की उम्र किस बदले में दी मालूम है ना? हर एक मरतबा मैंने कहा अल्लाह तेरी उम्र दराज करे, 100 साल की बढ़ी। दूसरी मरतबा कहा अल्लाह तेरी उम्र दराज करे, 200 साल की। इस तरीके से 7 मरतबा निकला। 7 मरतबा के वज़ में अल्लाह ताला ने तुझे 700 साल की उम्र अता फरमाई। क्या ये मौजज़ा कम नहीं है? बस इतना कहना था कि रतन हिंदी ने कलमा पढ़ कर इस्लाम में दाखिल हो गए। फिर दूसरा हबीब अज़मी जो यमन का रहने वाला था, उसका दूसरा सवाल क्या था कि उसकी एक बेटी यमन में रहती थी, आँखों से अंधी, कान से बहरी, ज़बान से गूंगी, काली कलोटी और हाथ पैर से चल भी नहीं सकती थी, बिल्कुल इस तरह थी। जब वो यहाँ से अपने घर गया तो दरवाजे पे दस्तक दिया ना, एक हसीन और जमील खूबसूरत लड़की, इतनी प्यारी आवाज़, इतनी प्यारी आँखें और चेहरे पे इतना नूर था। जब दरवाज़ा खोला तो बेटी ने कहा कि अब्बा, बाप, अब्बा करके जब पुकारा ना तो कहा कि बेटा तू, ये तू है? बोले कि हाँ मैं हूँ। बोले अजीब एकदम पागल जैसा हो गया। बोले ये क्या देख रहा हूँ मैं? बोला कि घबराने की ज़रूरत, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जिस मोहम्मद ने जिस वक्त में मक्के में कलमा पढ़ाया था उसी मोहम्मद ने अपना दस्ते शफ़क़त फेरा और मुझे अल्लाह ताला ने शिफा अता फरमा दी और उन्होंने मुझे कलमा पढ़ा करके इस्लाम में दाखिल किया है। एक वक्त में, एक आन में हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ये 2 मौजिज़े पेश आए थे। यही वो जगह है। एक मरतबा सैयदना फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी छोटी बच्ची थी तो अबू जहल ने सरकार को, बीबी फ़ातिमा ज़हरा को दुश्मनी के तौर पे तमाचे मारे थे ना। आज हमारे अंदर कभी कभी ऐसा होता है कि बड़ों की दुश्मनी को छोटे बच्चों के साथ दुश्मनियाँ करते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो एक सहाबी थे जिन्होंने अबू जहल को 2 तमाचे मारे थे और सरकार से कहा था कि या रसूलल्लाह, बीबी फ़ातिमा से भी कहा था कि मैंने अबू जहल से बदला लिया है, सरकार से भी कहा था कि मैंने अबू जहल से बदला लिया, उसने बीबी फ़ातिमा ज़हरा को तमाचा मारा। सरकार, बीबी फ़ातिमा ज़हरा छोटी थी तो सरकार ने फरमाया नहीं, बदला एहसान का बदला एहसान से जताओ, लेकिन दुश्मनी का बदला दुश्मन से मत लो। अल्लाह के रसूल ने फरमाया है कि गलत है, इस तरह नहीं, इस्लाम इस तरह नहीं फैलेगा, इस्लाम अखलाक के जोर से फैलेगा। अगर तुम्हें मुझे खुश करना है तो मैं बदला लेने से खुश नहीं होता हूँ, तुम कलमा पढ़ लो मैं खुश हो जाऊँगा, तुम कलमा पढ़ लो मैं खुश हो जाऊँगा। इस तरीके से सहाबा किराम जो लोग ईमान ले आए, यही वो शहर मक्का है जो हमारे आका सल्लल्लाहु, ये अबू जहल का मकान यहीं से गुज़र हुआ करता था, अक्सर तकलीफ़ें दिया करता था। ये सामने वाला जो पहाड़ है इसका नाम है शैब अबी तालिब। यहाँ पे जो बस्ती रहती थी ना, शैब अबी तालिब, 3 साल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इन लोगों ने बिल्कुल बायकट किया था, ना बोल चाल लेन देन कोई चीज़ नहीं। 3 साल तक बड़ी मुश्किलों का सामना किया हमारे आका ने, बिल्कुल बायकट किया था। आज हमारे वहाँ पे अगर आपस की दुश्मनी हो, एक दूसरे के अंदर, घरों के अंदर, घर वाले अगर किसी का बायकट कर दे, बोल चाल ना हो, तो बड़ी शर्मिंदगी महसूस होती है। ये वो जगह है जहाँ 3 साल का आप सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इन लोगों ने बायकट किया था। इस जगह का नाम है शैब अबी तालिब। यहाँ मक्के में एक पहलवान था, रुक्काना पहलवान, तो उसने भी अपने ईमान लाने के बारे में कहा, तो कहा कि अगर आप मुझे हरा दोगे, हालांकि मक्के के अंदर या अरब के अंदर कोई ऐसा नहीं था जो उसको हरा सके, रुक्काना पहलवान को। तो उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसको जब दावत भेजी इस्लाम के लिए, तो अल्लाह के रसूल से कहा था कि तुम मुझे कुश्ती में हरा दोगे तो मैं इस्लाम कबूल कर लूँगा। लेकिन उसको क्या पता था कि अल्लाह ने हमारे नबी को क्या ताकत बहादुरी दी। तो 2 मरतबा उसको पछाड़ दिया, उसको यकीन तो हो गया था। लेकिन आप सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसने कहा कि जब फलानी जगह पे जाके उस दरख्त से कहना कि दरख्त तुझे अल्लाह के रसूल ने बुलाया है। तो ये जो सामने मस्जिद है वहाँ पे दरख्त था, आज इस मस्जिद का नाम है मस्जिद शजर मानी दरख्त। तो जब वो यहाँ पे अभी यहूदी था, इस्लाम कबूल नहीं किया था, यहाँ पे आकर के दरख्त के सामने कहा, ए दरख्त तुझे अल्लाह के रसूल ने बुलाया है। तो दरख्त खुशियों के मारे जड़ के बर उखड़ा और अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह की सदाएँ लगाता हुआ अल्लाह के रसूल की बारगाह में पहुँचा। वो दरख्त भी ईमान ले आया था।
یہ وہ جگہ ہے، یہ جگہ، یہ مسجد فتح سورہ یہاں پہ نازل ہوئی تھی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مکہ فتح ہونے کی خوشخبری یہاں سے عطا فرمائی. یہ وہ جگہ ہے قبرستان جس کو جنت المعلیٰ کہتے ہیں. سیدنا خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پہلی جوزہ ہے. آپ ایک ایسی عظیم خاتون ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم و فن ذہانت سے ہر چیز سے نوازا تھا. مکہ المکرمہ میں سب سے ٹاپ لیول پہ بزنس مین تھی. آپ 2 شوہروں کی بیوہ تھی. آپ کا نکاح آپ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ اللہ کے حکم سے ہوا ہے. وہ سیدنا خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پورے مکے والوں نے ٹھکرایا تھا تو سیدنا خدیجہ نے ہمارے آقا کو اپنایا تھا. آپ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عمر شریف شادی کے وقت میں 25 سال کی تھی، اور سیدنا خدیجہ 2 شوہروں کی بیوہ تھی اور 40 سال کی عمر تھی. لیکن آپ کے ساتھ جب نکاح ہوا تو عرب کے اندر ایک لوگ باتیں کرنے لگے کہ اتنی بڑی گھرانے کی عورت نے غریب کے ساتھ میں نکاح کر لیا. تو سیدنا خدیجہ کو یہ بات پسند نہیں ہے کہ لوگ میرے شوہر یعنی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ غریب کہتے ہیں، مطلب خالی ہاتھ کچھ بھی نہیں ہے. تو سیدنا خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی دولت نہیں، صرف اپنا سونا اللہ کے رسول کے قدموں میں رکھ دیا. اور کتنا سونا تھا معلوم ہے؟ جب سیدنا خدیجہ نے پورا سونا اپنا رکھا نا، ایک طرف خدیجہ ہے ایک طرف سرکار کھڑے ہیں، بیچ میں سونا کا اتنا ڈھیر لگ گیا کہ ایک دوسرے کو دیکھ نہیں سکتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو بولا، کہا کہ میرے صحابہ اس کو اٹھاؤ اور جاؤ غریبوں میں تقسیم کر دو. تو اس پہ خدیجہ نے اعتراض نہیں کیا کہ میں نے آپ کو دیا، یہ کچھ بھی نہیں. اتنی بڑی قربانی عطا فرمائی ہے. آپ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سیدنا خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کے نکاح کے بعد آپ کے وطن سے 4 بیٹیاں، سیدنا فاطمہ زہرا، ام کلثوم، سیدنا رقیہ، سیدنا زینب، سیدنا ابراہیم، اور حضرت ماریہ کتبیہ سے ابراہیم تھے. باقی 2 بیٹے آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سیدنا خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ سے. اللہم صلی وسلم وبارک علی عبدک و رسولک محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم، پروردگار عالم سیدنا خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کے آستانے پہ حاضر رب کریم ان کی طول برتوں پر بے پناہ رحمت و کرم کی بارش عطا فرما. یا اللہ ان کے درجات میں بلندی عطا فرما. امہات المؤمنین کے صدقے میں یا اللہ ہم تمام امت مسلمہ کی مغفرت فرما. ہمارے والدین کی عمر میں برکت عطا فرما. یا اللہ سیدنا خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کی پیاری بیٹی خاتون جنت کے پاک دامن کے صدقے میں یا اللہ ہماری ماں بہنوں کی، بہو بیٹیوں کی عزت کی حفاظت عطا فرما. میرے مولا ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. مقدس ارواحوں کے صدقے میں یا اللہ ہم تمام کے خاندان والوں کی مرحومین کی مغفرت فرما. یا اللہ ہم تمام کی مکہ المکرمہ کی زیارتوں کو تیرے دربار میں قبول فرما. یا اللہ ہم تمام کو پھر دوبارہ جلد سے جلد تیرے پاک دربار کی حاضری نصیب فرما. اللہم اغفر لی ولی والدی ولی استادی ولی جمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات انه قریب مجیب الدعوات. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم. ابھی ہم لوگ ساری چیزیں بہت اچھے سے ہو گئی، عمرہ ہو گیا، زیارت ہو گئی، ہر چیز اچھے سے ہو گئی. اور یہاں پر ہمارے ساتھ ہے سلیم بھائی ہے، حمزہ بھائی، حذیفہ ہے، یہ سارے لوگ ہیں. یہ لوگ ایئرپورٹ تک آئے ہم لوگ کو چھوڑنے کے لیے. الحمدللہ رب العالمین. آپ لوگ خوش ہیں ہماری خدمت سے؟ الحمدللہ. کسی قسم کی کوئی تکلیف ہوئی ہو تو آپ لوگ ہمیں معاف فرمائیں. ہم لوگ سے کوئی غلطی ہو تو آپ بھی نہیں الحمدللہ رب العالمین. بس اللہ سے دعا ہے کہ اللہ آپ تمام کو بار بار نصیب فرمائیں. آمین. آپ کی خوشی ہماری کامیابی ہے. چلو ماشاءاللہ رب العالمین. اللہ تمام کو خیر و عافیت کے ساتھ وطن عزیز تک پہنچائے، اور اس طرح آپ لوگ ہمیں پھر دوبارہ خدمت کا موقع دیں، ایسی امید رکھتے ہیں آپ لوگ. انشاءاللہ ضرور، بہت جلدی آنا انشاءاللہ. دعا کرو بس. آمین انشاءاللہ. آمین. چلو وعلیکم السلام.